ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि ईरान और अमरीका के दरमियान मुख्तलिफ चैनल्स के ज़रिए पैगामात का तबादला जारी है, ताहम अभी कोई हतमी नतीजा या मुआहदा तय नहीं पाया। उन्होंने वाज़ेह किया कि ईरान किसी भी अमरीकी मुसव्वदे को जूं का तूं कबूल नहीं कर रहा और इसमें अपनी तरामीम शामिल करेगा। जब तक कोई वाज़ेह नतीजा सामने नहीं आता, किसी भी किस्म के हतमी फ़ैसले या राय कायम करना मुमकिन नहीं। آخرین خبرهای وزیر امور خارجه از گفتگوها و تبادل پیام به قول شما در جریان هست. تا وقتی به نتیجه مشخصی نرسه نمیشه در موردش قضاوت کرد. همه آنچه که گفته میشه الان گمانه‌زنی‌هایی که صورت میگیره به نظر من بهش اهمیت نباید داده بشه تا وقتی که به قطعیت. ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि ईरान और अमरीका के दरमियान मुख्तलिफ चैनल्स के ज़रिए पैगामात का तबादला जारी है, ताहम अभी कोई हतमी नतीजा या मुआहदा तय नहीं पाया। उन्होंने वाज़ेह किया कि ईरान किसी भी अमरीकी मुसव्वदे को जूं का तूं कबूल नहीं कर रहा और इसमें अपनी तरामीम शामिल करेगा। जब तक कोई वाज़ेह नतीजा सामने नहीं आता, किसी भी किस्म के हतमी फ़ैसले या राय कायम करना मुमकिन नहीं। آخرین خبرهای وزیر امور خارجه از گفتگوها و تبادل پیام به قول شما در جریان هست. تا وقتی به نتیجه مشخصی نرسه نمیشه در موردش قضاوت کرد. همه آنچه که گفته میشه الان گمانه‌زنی‌هایی که صورت میگیره به نظر من بهش اهمیت نباید داده بشه تا وقتی که به قطعیت